बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुश्किलात, मसाइब, मसाइल, परेशानियाँ, दुख, गम और हर तरह की टेंशनों के ऊपर बंदिश लगवाने का अमल ले लीजिए। आप जो बुरे ख्यालात आते हैं घर के अंदर, बेटी को, बेटे को, बीवी को, बच्चों को, खामद को, किसी फर्द को भी, उनको वसवसे आते हैं, वहम आते हैं, बदगुमानी आती है, गलतफहमी में मुब्तला हो जाते हैं, या हर वक्त डिप्रेशन, टेंशन, परेशानी का शिकार रहते हैं। मुश्किलात आपका पीछा नहीं छोड़ती तो बंदिश लगवा लीजिए। आप खुद ये अमल कर सकते हैं अपने घर बैठे, आप खुद इस अमल से फ़ायदा उठा सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम कुरान मजीद, फ़ुरक़ान हमीद, बुरहान रशीद के नूरानी अल्फाज की मदद से आप बंदिश लगवा सकते हैं। घर का हर फर्द बंदिश लगवा सकता है। जो आपके ऊपर बार बार मुश्किलात आती हैं ना, जो बार बार परेशानियाँ आती हैं, मसाइब व आलाम आते हैं, रंजो गम आते हैं, टेंशन और डिप्रेशन का माहौल क्रिएट होता है, उन सारी चीज़ों के ऊपर आप बंदिश लगवाएं। बंदिश लगवाने का बड़ा खूबसूरत, ये मजबूत तरीन ताकतवर अमल है। घर का हर फर्द 33 मरतबा कुरान मजीद, फ़ुरक़ान हमीद का ये लफ्ज़ हामीम ला युनसरून, हामीम ला युनसरून 33 मरतबा हर फर्द घर का पढ़े। इकट्ठे बैठ जाएं और 33 मरतबा पढ़ के अपने ऊपर फूंक लगा लें और तसव्वुर रखें, अपने अकीदे को कायम रखें, यकीन को कायम रखें। जब यकीन को कायम रखते हैं, किसी भी चीज़ का काम करते हुए, किसी भी हवाले से काम करते हुए, आपने जादू जिन्नात से बचने के लिए अमल करना है, आपने परेशानियों से बचने के लिए अमल करना है, मसाइब व आलाम से बचने के लिए अमल करना है, दुखों और गमों से बचने के लिए आपने अमल करना है। जिस मकसद के लिए भी, बेबरकती से बचने के लिए आपने अमल करना है, तो आप उसका तसव्वुर रखेंगे, मकसद रखेंगे और फिर पूरे ध्यान के साथ, पूरे यकीन और तवज्जो के साथ आप ये अमल करेंगे तो उसके जो मुअक्कलात हैं वो मुतहर्रिक हो जाएंगे। जब वो मुतहर्रिक हो जाएंगे तो वो आपकी काम को करने के लिए आगे बढ़ेंगे। तो अगर आपकी तवज्जो कहीं और हुई, ध्यान कहीं और हुआ, आपके ख्यालात कहीं और हैं, काम कुछ और है, तो फिर वो फ़ायदा नहीं होगा, वो अमल ज़ाया हो जाएगा। लिहाजा आपने ये दो अल्फाज हामीम ला युनसरून, हामीम ला युनसरून, हामीम ला युनसरून 33 मरतबा आपने पढ़ना है और उस मकसद का तसव्वुर करके ये अमल आपने करना है। फिर उसके बाद 33 मरतबा आपने कुरान करीम की ये आयत मुक़द्दसा, ये बाबरकत आयत जो है, इसे पढ़ना है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम, फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम, फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम। आपका रिज़्क़ है, कारोबार है, नौकरी है, जॉब है, मुलाज़मत है, दुकान है, आप उसको लाइन पे लेके आते हैं, वो फिर मामला ख़राब हो जाता है। 15 दिन जॉब की, अगले 15 दिन में जवाब हो गया, नौकरी की, नौकरी से जवाब हो गया, कारोबार किया, एक हफ्ता ठीक चला फिर बंद हो गया, फिर एक हफ्ता ठीक चला फिर बंद हो गया, या वो नीचे उसका ग्राफ आ गया। तो इन चीज़ों के ऊपर, रिज़्क़ की बंदिश के ऊपर बंदिश लगवाएं ताकि बार बार जादूगर जो हैं वो आपके ऊपर जादू ना कर सकें। जादूगर आपके इर्द गिर्द भी हैं, लिबादा ओढ़ा होता है मुसलमानों वाला और वो जादू करते हैं, ऐसे लोग ईमान से खारिज हो जाते हैं। मुसलमान का जादू उस वक़्त असर करता है जब वो खुद ईमान से भटक जाता है, गुमराह हो जाता है। जब तक वो मुसलमान है उसकी कोई चीज़ इस तरह के मामलात में असरअंदाज नहीं होती। जब वो शैतान का पैरोकार बनता है, शैतान से मदद मांगता है, तो वो शिर्क करता है। तो जब वो शिर्क करता है तो ये ऐसा गुनाह है, उतना गुनाह ज़ना का नहीं, उतना गुनाह चोरी का नहीं, उतना गुनाह झूठ का नहीं, उतना गुनाह जो है वो उसके ऊपर शराब का नोशी का नहीं, नशे का नहीं, जितना बड़ा गुनाह
اللہ رب العزت کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانے کا ہے۔ تو شرک ایک بدترین گناہ ہے جس پر اللہ رب العزت کی فوراً ناراضگی جو ہے وہ ہو جاتی ہے، اللہ کا قہر نازل ہوتا ہے، اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ شرک کو معاف نہیں فرماتے۔ باقی تمام گناہوں کی توبہ کرتا ہے انسان تو اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول فرما لیتے ہیں، لیکن شرک ایک ایسا عظیم اور بڑا گناہ ہے جس کا بہت ہی بڑا، بغیر سچی توبہ کیے اللہ رب العزت اس کے باقی کوئی عمل قبول نہیں فرماتا۔ لہٰذا شیطان کا جو پیروکار بن جاتا ہے، شیطان سے مدد مانگتا ہے، اللہ کی مدد چھوڑ کر شیطان کی مدد مانگتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قہر اور غضب اس کے اوپر نازل ہوتا ہے، تو ایسا شخص ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ اور وہ لوگ پیسوں کی ہوس میں اور مال کی ہوس میں وہ مسلمانوں کے اوپر غلط قسم کے گندے جادو کرتے ہیں، کالا علم کرتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے جادو سے بچنے کے لیے ان کے جادو کے اوپر بندش لگا دیں، آپ ان کے اوپر بندش لگا دیں۔ تو ان کے اوپر بندش لگانے کے لیے 33 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم لا ینصرون، اور 33 مرتبہ یہ آیت مبارکہ قرآن حکیم کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم۔ 33 مرتبہ یہ دونوں چیزیں گھر کا ہر فرد پڑھے، اور سب لوگ اپنے اوپر پھونک بھی لگائیں اور تصور بھی رکھیں، جتنی دیر اس عمل کو کریں پڑھیں، دھیان کہیں ہٹنا نہیں چاہیے، دھیان بٹنا نہیں چاہیے، دھیان تقسیم نہیں ہونا چاہیے، پورے کا پورا دھیان اپنے مقصد کی طرف، جس مقصد کے لیے آپ بندش لگانا چاہ رہے ہیں۔ یہاں تک برے وہم، وسوسے، غلط خیالات، گندے خیالات جو آتے ہیں ان کے اوپر بھی آپ بندش لگا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی کامرانی ہوگی۔ اس عمل کا جو دورانیہ ہے وہ 7 دن تک ہے، اور آپ اس کو بڑھانا چاہیں تو 14 دن بھی کر سکتے ہیں، زیادہ بڑھانا چاہیں تو آپ 41 دن تک بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا۔ بھلائی کی نیت کے ساتھ اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں تک بھی شیئر کر دیجئے، اور ہمارے چینلز کو سبسکرائب کریں۔ آپ کو ایک مرتبہ ویڈیو کے کمنٹ میں آپ نے ایک مرتبہ حامیم لا ینصرون لکھنا ہے، حامیم لا ینصرون۔ آپ کو خصوصی اس عمل کی اجازت ہو جائے گی۔ ہمارے ساتھ رابطہ کرنے کے خواہش مند حضرات جو ہیں وہ ان نمبرز کو نوٹ کر لیں۔ جو نمبر ہم بتا رہے ہیں ان کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ پہلا نمبر ہے ہمارے حضرت سرکار چند پیر صاحب کا 0307 786 9280، اور دوسرا نمبر ہے ہمارے حضرت پیر بابو جی سرکار صاحب کا 0301 4056 اور تیسرا نمبر ہے 0336 4031 یہ ہمارے علی رضا شاہ صاحب کا نمبر ہے۔ چوتھا نمبر ہے ہمارا 0305 4480 پانچواں اور آخری نمبر ہے ہمارا پنجتن پاک کے نام کی نسبت سے پانچواں اور آخری نمبر 0309 9078 ان نمبرز کے علاوہ ہمارا کوئی نمبر نہیں ہے۔ آپ ان نمبرز پر رابطہ کرنا چاہیں، اپنے معاملات شیئر کرنا چاہیں، روحانی علاج کے لیے آپ رابطہ کرنا چاہیں تو ان نمبروں کو ملا سکتے ہیں۔ جادو، جنات، کالا علم، نظر بد، حسد اور ہر طرح کی جادو کے ذریعے سے لگنے والی بیماریوں کے مستقل حل اور اس کے علاج کے لیے آپ رہنمائی لے سکتے ہیں۔